मेरा दिल तो 3 कश्तियों पे सवार होने का है। पुलिस जो आपका तहफ़्फ़ुज़ करती थी, आज इस नौबत आ चुकी है, जो लोग आज पुलिस को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि पुलिस टारगेट पे है। लेकिन सर तर्ज़ हुक्मरानी के भी ये भी तो एक अजूबा है कि पहले हुकूमतें थी वो भी पिछलों पर खाता डाल देती थी, ये हुकूमतें आ रही हैं ये भी पिछलों पर खाता डालती हैं। दूसरा ये है कि एक दूसरे पर ये इल्ज़ामात और एक दूसरे को जेलों के रुख दिखाना, इनके साथ ही हो चुका है पीडीएम के, पीडीएम भी वही बदले ले रही है। तो ये तर्ज़ सियासत हकीकत है आवाम में रहते हुए कि उसका भी डिप्टी स्पीकर का दौर गुज़रा है, तो क्या उसकी वजह से आपको मायूसी का सामना तो नहीं? फरमाइशी प्रोग्राम है, अली अमीन और अहमद कुर्दी का मुकाबला होगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जनाब अहमद करीम साहब, इलेक्शन होते नज़र आ रहे हैं। या बिल्कुल, अगर मेरी आप ज़ाती राय लें तो मुझे तो इलेक्शन होते हुए बिल्कुल नज़र आ रहे हैं। 16 मार्च को ज़िमनी इंतखाब है और जब असम्बली तहलील हो जाती है तो आईन पाकिस्तान के मुताबिक 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए, और मुझे नज़र आ रहे हैं जो दोनों इलेक्शन अपने वक्त पे होंगे। और आप तो दो कश्तियों के सवार नज़र आते हैं, सूबाई के भी और कौमी के भी, तो अगर वक्त पर दोनों होते हैं तो आपके सियासी मुस्तकबिल? मेरा दिल तो 3 कश्तियों पे सवार होने का है। तो इंशाल्लाह जो भी अवामी अदालत लगेगी, हम कारकर्दगी की बुनियाद पे, लोगों से राब्ते की बुनियाद पे, हम सियासी लोग हैं, सियासी वर्कर हैं, और जब भी अवामी अदालत लगी है तो इंशाल्लाह हमने हमेशा अपने आप को अवाम के सामने पेश किया है, और अवाम ने हमें कभी भी मायूस नहीं किया, चाहे वो सूबाई इलेक्शन हो, चाहे वो कौमी इलेक्शन हो, चाहे वो सेनेट का इलेक्शन हो, कोई भी इलेक्शन हो, इंशाल्लाह ताला हम उसके लिए तैयार हैं। सियासी तौर पर अगर देखा जाए पीडीएम की हालत ज़ार भी सामने है, नून लीग की वहाँ पंजाब में और डेरा इस्माइल ख़ान में मौलाना बिरादरान की, तो आप उनका पीडीएम का हिस्सा होते हुए यहाँ उनके लिए आइंदा ताज़ियत और वारिस बनेंगे, या बिलावल साहब को वज़ारत उज़्मा पे देखना चाहते हैं और सीने पे मूंग दलना चाहते हैं? नहीं, देखें, पीडीएम की जो सियासी सफ़र है उसमें उन्होंने बहुत सारे इस मुल्क के ऊपर, जिस तरह मुश्किल वक्त आया है और जिस तरीके से पिछले 10 सालों से इस मुल्क के ऊपर सियासी मसखरे जो है ना मुसल्लत हैं, गैर संजीदा लोगों को इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया गया है, वो आपके सामने है। उनके नताइज आज आप देख रहे हैं, महंगाई की सूरत में आज देख रहे हैं आप, तर्ज़ हुक्मरानी ने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म हो चुका है। वो पुलिस जो आपका तहफ़्फ़ुज़ करती थी, आज इस नौबत आ चुकी है, जो लोग आज पुलिस को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि पुलिस टारगेट पे है। कहने का मकसद है, ये जो तर्ज़ हुक्मरानी 10 साल पाकिस्तान में मुसल्लत की गई थी, मेरे ख़्याल में इसके बेतहाशा नुकसानात हुए हैं, और आने वाले वक्त में बड़े मुश्किल हालात मुझे नज़र आ रहे हैं अवाम के ऊपर। उसके लिए हमें संजीदा सोच चाहिए, एक संजीदा बैठक चाहिए, तमाम सियासी वर्करों को इकट्ठा होना चाहिए ताकि हम आवाम को रिलीफ दे सकें। लेकिन सर तर्ज़ हुक्मरानी के भी ये भी तो एक अजूबा है कि पहले हुकूमतें थी वो भी पिछलों पर खाता डाल देती थी, ये हुकूमतें आ रही हैं ये भी पिछलों पर खाता डालती हैं। दूसरा ये है कि एक दूसरे पर ये इल्ज़ामात और एक दूसरे को जेलों के रुख दिखाना, इनके साथ ही हो चुका है पीडीएम के, पीडीएम भी वही बदले ले रही है। तो ये तर्ज़ सियासत बदलनी नहीं चाहिए? बिल्कुल आपने बजा फरमाया है। मेरा अपना ज़ाती हैसियत सियासत के तालिब इल्म के, इस मुल्क में सियासी लोगों के पास इख्तियार वो नहीं है जो आइन में दिया गया है। अगर सियासी लोगों के पास वो इख्तियार हो जो आइन पाकिस्तान देता है, इसके लिए सियासी लोगों ने एक बड़ी जदोजहद की है, इसमें शहादतें लोगों ने बर्दाश्त की, इसमें सियासी कारकुन शहीद हुए हैं, और अभी तक वो जदोजहद चल रही है, और मेरे ख़्याल में आने वाले वक्त में मज़ीद सियासी लोगों को कुर्बानी करनी पड़ेगी ताकि हम आवाम को रिलीफ दे सकें। मेरा अपना ज़ाती ख़्याल ये है, जो जब तक सियासतदानों के पास इख्तियार और पार्लिमान की बालादस्ती नहीं होगी, इस मुल्क की तकदीर को, इस आवाम के को रिलीफ देने में शायद हम कामयाब ना हो सकें। अली अमीन ख़ान के साथ पंजा आज़माई आपके लिए पहला मेरे ख़्याल में होगा कदम, तो आवाम का रिस्पांस इस बारे में क्या है? नंबर 2 ये भी है कि फैसल ख़ान के बारे में क्या ये हकीकत है आवाम में रहते हुए कि उसका भी डिप्टी स्पीकर का दौर गुज़रा है, तो क्या उसकी वजह से आपको मायूसी का सामना तो नहीं होगा? देखिए, हमने हमेशा आवाम की अदालत में अपने आप को पेश किया है, चाहे हम इक़्तिदार में रहे हों उसके बाद, चाहे मैं हिज़्ब इख्तिलाफ़ में रहा हूँ।
میں نے تو ہمیشہ صوبے کا مقدمہ، عوام کا مقدمہ، پولیس کا مقدمہ، بلدیاتی نمائندوں کا مقدمہ، ہم نے استادوں کا مقدمہ صوبائی اسمبلی میں لڑا ہے میں نے ذاتی طور پہ، اور ہمیشہ ان فورم کے اوپر بات بھی کی ہے۔ گو کہ یہ بات درست ہے، شاید ترقیاتی کاموں میں وہ حصہ نہیں ڈال سکا کیونکہ حزب اختلاف میں تھا، لیکن میں انشاءاللہ عوام کی رائے کا ہم احترام کرتے ہیں۔ وقت دور نہیں ہے، 16 مارچ میں 20-25 دن ہیں، ہم اپنے آپ کو عوام کی عدالت میں پیش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ ایک فرمائشی پروگرام ہے۔ علی امین اور احمد کنڈی کا مقابلہ ہوگا، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اور لوگ فیصلہ کریں گے، اور ہمیں لوگوں کے رائے کا احترام ہے۔ ہمارے ایم پی اے صاحب احتشام خان کے ساتھ آپ کو بڑا قریبی تعلق ہے، اس وقت وہ علی امین خان کے ساتھ ہیں، تو یہ دوستی اور سفر آپ کے ساتھ جاری و ساری رہ سکے گا، یا اس کی حمایتیں جو ہیں وہ یک طرفہ ہوں گی؟ اس کے ساتھ کوئی رابطہ وغیرہ آپ کا ہے؟ دیکھیں، میں تو آپ کو ایک بات کروں، میں نے اس دن بھی وہاں پہ ایک تقریر میں یہی کہا ہے، ہم اپنے تمام جتنے بھی سیاسی ورکر ہیں، چاہے وہ جس جماعت سے بھی تعلق رکھتے ہیں، چاہے وہ تحریک انصاف سے کیوں تعلق نہ رکھیں، ایک بات ہے، ہم تمام سیاسی ورکروں کا مقدمہ لے کے عوام کے پاس جا رہے ہیں، چاہے وہ سیاسی ورکر تحریک انصاف کا ہے، چاہے وہ جمعیت کا ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی کا ہے، چاہے وہ کسی علاقائی گروپ کا ہے۔ ہم نے ایک نظریے کے خلاف آواز اٹھائی ہے، علاقائی سیاست کے مطابق۔ ہمیں یہ سیاست زیب بھی نہیں دیتی، اور اس سیاست کا ہم مقابلہ کریں گے جس میں کلاس 4 کی خرید و فروخت ہو، جس میں طوفان بدتمیزی ہو، جس میں گالم گلوچ ہو، جس میں سیاسی ورکروں کی بے توقیری ہو، جس میں سیاسی اکابرین کو گالیاں دی جائیں۔ اس کے خلاف ہم ہمیشہ کھڑے رہے ہیں، کھڑے رہیں گے، اور انشاءاللہ اس کا مقابلہ کریں گے۔ جتنے بے حیائی اور لچا پن اور فضول گوئی سیاست میں آ چکی ہے، یہ ایک حقیقت ہے کہ اسے نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن آپ کیا یہ بھی سمجھتے ہیں کہ عوام بھی کوئی ایسے اوچھے پن اور ایسے اوچھے الفاظ کو پسند کرنے لگی ہے؟ اس میں تبدیلی آپ کا اثر اور اس زبان لیڈروں کا اثر، اس کو آنے والے وقت میں، قریب ترین وقت میں دھونا لازم یا فرض نہیں ہے آپ لوگوں پر؟ دیکھیں، میرے خیال میں جتنے بھی باکردار سیاسی ورکر ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہے۔ بے شک۔ اگر وہ اس وقت گھروں میں بیٹھتے ہیں اور اس طرز سیاست کے خلاف نہیں آواز اٹھاتے، تو میرے خیال میں آنے والے وقت میں مزید یہ لوگ مسلط ہوں گے۔ اس لیے ہم میدان میں نکلے ہیں، باکردار سیاسی ورکروں کو، چاہے وہ جس جماعت سے بھی تعلق رکھتے ہیں، ان سب کو ہم نے ایک دعوت دی ہے، جو آئیں آپ ہمارے اس سیاسی جدوجہد میں ہمارے ساتھ شریک ہوں، اور مجھے پورا یقین ہے ڈی خان کی غیرت مند عوام، باشعور سیاسی ورکر انشاءاللہ اس جدوجہد میں ہمارا ساتھ دیں گے، تاکہ ہم 16 مارچ کو ان کی اس طوفان بدتمیزی کا اور اس روزگار کی خرید و فروخت کی منڈی کو 16 مارچ کو بند کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ نوجوانوں کو کیا پیغام دینا پسند فرمائیں گے اس معاملے میں؟ دیکھیں، یہ بڑی اہم بات ہے، پاکستان کی 70% آبادی جو ہے اس کی عمر 35 سالوں سے کم لوگوں پہ محیط ہے، اور میرے خیال میں یہ ایک خوش آئند بات ہے۔ میں اپنے تمام نوجوانوں کو صرف ایک ہی پیغام دینا چاہتا ہوں، جو وہ پاکستان کی سیاست پہ ضرور نگاہ رکھیں اور اپنا ایک کردار ادا کریں، اور جو بھی نظریہ رکھیں، ضروری نہیں ہے وہ ہمارے موقف سے اتفاق کریں، لیکن اگر اختلاف رائے بھی کریں تو اس میں شائستگی کا عنصر جو ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ۔